बजट बना रहे हो, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का राय मौजूद होता तो फिर मेरा ख्याल में बेहतर अंदाज से आगे बढ़ सकते हैं। मुझे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से पूरा उम्मीद है और उनका नीयत भी बिल्कुल साफ है कि तमाम वादे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किए हैं इंशाअल्लाह ताला वो पूरा करके दिखाएंगे। जहां एक तरफ मुआशी मुश्किलात है, वहां दूसरी तरफ सियासी तौर पे भी एक ऐसा बहरान पैदा हुआ है जहां नफरत की सियासत अरूज पे है। और जब हम इस्लामाबाद जाते हैं तो वहाँ के सियासतदान एक दूसरे से हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं हो, आपस में बात करने के लिए तैयार नहीं हो। तो हम एक बार फिर जोर देते हैं उन तमाम सियासी जमातों को जो अपने अना की वजह से, अपना जाती मसले की वजह से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बजट में पीपल्स पार्टी की राय होती तो ये बेहतर होता। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर शिकवा, हुकूमत मुल्क को मुआशी मसाइल से निकालने के लिए कोशिश है, नफरत की सियासत अरूज पर। इस्लामाबाद के सियासतदान एक दूसरे से हाथ मिलाने को तैयार नहीं, सियासी जमातें अपनी अना के लिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लियारी में बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह की तकरीब से खिताब, कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नीयत साफ, उम्मीद है पीपल्स पार्टी से किए वादे पूरे करेंगे। बिजली के भारी बिल आवाम के लिए मसला है, 5 साल में सोलर मंसूबे को सिंध भर में फैलाएंगे। CPEC constitutes a vital pillar of our bilateral economic and strategic partnership. Second, that there is complete unanimity among all political parties of Pakistan. CPEC is not merely a symbol of Pakistan-China friendship, it is shining emblem of a new vision for international cooperation. एक दूसरे के साथ ना बैठने वाली जमातें सीपैक के लिए एक मेज पर। इक्तिसादी राहदारी दो तरफा ताल्लुकात का अहम सतून है। सीपैक दोनों ममालिक के दरमियान ताउन का नया विजन है। सीपैक के दूसरे मरहले से पाक चीन दोस्ती मजीद मजबूत होगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब। चीनी वज़ीर लियू जियान चाओ ने कहा कि सरमायाकारी के लिए सिक्योरिटी सूरत हाल को बेहतर बनाना होगा। बेहतर सिक्योरिटी की वजह से ही ताजिर पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। तरक्की के अहदाफ के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा पाकिस्तान और चीन के दरमियान 5 नई राहदारियों पर इत्तफाक हुआ है। हुकूमत चीनी अहलकारों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। इजलास में PTI, ANP, पीपल्स पार्टी, सरबराह JUI और दीगर सियासी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर लियू जियान चाओ की मुलाकात, दो तरफा ताउन समेत अहम अमूर पर बातचीत। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी चीनी वज़ीर मिले। इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी पर होने वाली पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार किया गया। आर्मी चीफ का चीन के साथ तस्वीराती शराकतदारी की गैर मुतज़लज़ल आज़म का अदा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मनसूबे सीपैक के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। लियू जियान चाओ ने इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। सीपैक में पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक की राय पाया जाता है। पाक चीन अवाम के लिए दोस्ती का फ़ायदा मंद बनाना चाहते हैं। सीपैक मनसूबों और ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए चीन और पाकिस्तान का आज़म पुख्ता है। मौलाना फजलुर रहमान का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब। PTI के सेनेटर अली जफर कहते हैं हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट सबूत है। सीपैक पर तमाम सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा सीपैक दोनों ममालिक के बेहतर मुस्तकबिल और तरक्की का ज़ामिन है। हिना रबानी खैर बोली आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान और चीन का किरदार अहम है। मुल्क तभी तरक्की करेगा जब बरामदी शोबा तेज़ और पायदार तरक्की की तरफ बढ़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क के बरामद कुनिंदगान वक्त से मुलाकात में इज़हार ख्याल। वज़ीर आज़म से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंटी की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने अवाम की फलाह बहबूद के लिए मुमकिन मदद और वसाइल फराहम करने की यकीन दहानी करवा दी। वज़ीर आज़म से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी भी मिले। रुकन कौमी असम्बली ने बजट मंजूरी में भरपूर साथ देने का यकीन दिलाया।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نون لیگ کی صدر نواز شریف سے ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری کی ملاقات باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک ایران بارڈر آف سیکورٹی کو بارڈر آف اکانومی بنانے کی تجویز پر اصولی اتفاق۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید کے موقع پر صفائی کے عملے کی خدمات کا اعتراف۔ مریم نواز نے کہا، عوام کی خدمت اللہ نے میرے نصیب میں لکھی۔ صاف ستھرا پنجاب کا ویژن پورے سال جاری رکھا جائے۔ صبح کو ہمیشہ چمکتا اور دمکتا رہنا چاہیے۔ وفاق سنجیدگی اختیار کرے، لوڈ شیڈنگ پر کہیں عوام بے قابو نہ ہو جائے۔ علی امین گنڈا پور کے پھر دھمکی۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی وفاقی وزرائے داخلہ اور توانائی سے ملاقات۔ علی امین گنڈا پور نے لوڈ شیڈنگ پر تحفظات وفاقی وزراء کے سامنے رکھ دیے۔ کہا، بجلی لوڈ شیڈنگ پر احتجاج عوام کا حق ہے، ان کے خلاف مقدمے درج نہیں کر سکتے۔ بجلی چوروں کی نشاندہی کی جائے، ایکشن لیں گے۔ اویس نگاری نے کہا کہ لائن لاسز والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ مجبوری ہے۔ محسن نقوی نے معاملات کو مفاہمت سے حل کرنے کی تجویز دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے گریڈ اسٹیشنز پر حملہ آور ہونے اور قبضہ کرنے کا کہا۔ علی امین گنڈا پور کا یہ بیان سول نافرمانی ہے۔ 9 مئی کو بھی یہی ہوا تھا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنجی کہتے ہیں، ایسے وزیر اعلیٰ اور ممبران اسمبلی سے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے۔ ذہن نہیں مانتا مولانا اور پی ٹی آئی ایک ٹرک پر سوار ہوں۔ سنی اتحاد کونسل نے زرتاج گل کو قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے سنی اتحاد کونسل کے وفد کی ملاقات۔ زرتاج گل کی بطور پارلیمانی لیڈر نامزدگی کی درخواست تھی۔ ایاز صادق کی جانب سے درخواست پر جلد فیصلے کی یقین دہانی۔ بلوچستان کا 930 ارب روپے سے زائد کا سرپلس بجٹ پیش۔ سرکاری ملازمین کے تنخواہوں میں 20 سے 25% اور پینشن میں 15% اضافہ۔ تعلیم کے لیے 149، صحت کے لیے 57 اور لا اینڈ آرڈر کے لیے 93 ارب روپے مختص۔ ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے 321 ارب روپے رکھے گئے۔ پولیس اور لیویز میں 60,000 نئی آسامیاں تخلیق۔ کھیل کے شعبے کی ترقی کے لیے 4 ارب سے زائد رقم مختص۔ صوبائی وزیر خزانہ شیروانی نے بتایا کہ 3.45 ارب روپے وفاقی گرانٹ سے خرچ کیے جائیں گے۔ صوبے میں قیام امن اور سیکورٹی اداروں کے استعداد کار میں اضافہ اولین ترجیح ہے۔ مہنگی بجلی مزید مہنگی۔ نیپٹل نے بجلی صارفین پر فکس چارجز عائد کر دیے۔ ماہانہ یونٹس کے استعمال کی بنیاد پر بل میں 200 سے 1000 روپے فکس چارجز وصول کیے جائیں گے۔ بجلی کے نئے ٹیرف کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع کرم میں سیکورٹی فورسز کی گاڑی پر IED حملہ۔ پاک فوج کے 5 بہادر جوان شہید، حوالدار عقیل احمد، لانس نائب محمد تفیر، سپاہی انوش اعظم اور سپاہی ہارون شامل۔ ISPR کے مطابق علاقے میں ممکنہ دہشت گردی کی خاتمے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ہسپتالوں اور NPOs کو ٹیکس سے مستثنی قرار دیا جائے۔ فنانس بل کے ذریعے معلمین اور محققین کو ٹیکس ریبیٹ سے محروم کیا گیا۔ درآمدی میڈیکل اور سرجیکل آلات کی فراہمی میں 18% سیلز ٹیکس کا اطلاق ہوا۔ بجٹ میں یہ تجویز حکومت کے تعلیمی اہمیت کے دعووں پر سوالیہ نشان ہے۔ ایپسٹ اور قومی کی جانب سے صدر مملکت، وزیر اعظم اور اعلیٰ حکام کو مراسلہ ارسال۔ فنانس بل کی مجوزہ شقوں کو معطل کرنے کی استدعا۔ قدرت مہربان، گرمی میں نرمی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بادل برسے۔ کراچی سمیت اندرون سندھ کئی شہروں میں بارش۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بادل خوب برسے۔ گجرانوالہ، ملتان، حافظ آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش۔ فیصل آباد میں آسمانی بجلی گرنے سے 1 نوجوان جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔